रिसालत नारे हैदरी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लाइनिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी दल्ला अला उजूबि उजूदिही इफ्तिक़ारुल मुमकिनात व अला क़ुदरतिही व इल्मिही अहकामुल मसनुआत अल-मुतआली अन मुशाबहतिल जिस्मानियात अल-मुनज़्ज़हु बिजलाले क़ुदसिही अन मुनासिबतिना के साथ नहमदुहु हमदन यमलउ अक़तारल अर्ज़ वस्समावात सुम्मस्सलातु वस्सलाम व तहिय्यतु वल इकराम अला रसूलिही अबिल क़ासिम मुहम्मद साहिबिल आयाति वल बय्यिनात अल मुकम्मिले बितरीक़तिही व शरीअतिही साइरल कमलात अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल ख़ालिक़ुल अर्ज़ वस्समावात बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मा कान अल्लाहु लियज़रल मुअमिनीना अला मा अंतुम अलैहि हत्ता यमीज़ल ख़बीस मिनत तय्यिब। मोहतरम सामीन व आशिकाने हैदर करार कुरान आयाते मोमिनीन बहिच कला दी हालात के जनप्रे गदाम सुकुम हालात की दी सो पोरे इम्तिहान विशवे द मोमिनानो इम्तिहान लाजिमी दे ओछी द पारा दी द पारा तय्यब बिलशी ओ हबीस बिलशी ददी अतम मिज़दाग सरजमीन करबला लकुदक सहरा के हुसैन इब्न अली आगा रेड लाइन तेर करलो हबासाते बेल करलो तहराते बेल करलो याजिदियत इव तराब शो और हुसैनियत बल तराब शो इदी अतम मिज़दाक हुसैन दे हुसैन कलस्तर की वगड़ा वाली आगा मस्जिदुना सगना दे इस्लाम तबलीग के दलो अगो मस्जिदुना खुरापात शुरू शवल वो आगा तुरा सगसरा दे इस्लाम बुनियादुना मजबूत शवल आगा नन इजलातुल अस्तलाले आगा ज़कात सगसरा दे इस्लाम बुनियादुना मजबूत की दल नन शाम के और सरा आगा कसरे हजरा आगा के दस्तरखान और सरा सजाओ की आगा कुरान सगा हिदायत पारा रगले हो आगा कुरान निसूत वहतलो न हुसैन जान बांधे लाजिम वगणला सनावशा दीना वरस्ता ए यजीदा ए तो मजाल सरे सतद इस्लाम तकजीब वकी न हुसैन करबला की आगा ला मुतनाही कुर्बानी विरकला सनन इस्लाम मोहनन करोड़ों की यू नमु बर्मा मुसलमान बचाओ कर नमु कश्मीर बचावले शू नमु फलस्तीन बचावले शू हुसैन यकतन हो हमें इस्लाम बाज को हमें मुसलमान बाज को हुसैन आगा ला मुतनाही वजूद हुसैन दे रीता छूक दहेल शवल आगा महदूद शाय हुसैन ला महदूद करो तस्तर की वगड़वा हुसैन युबल पैगाम मेर करो ओज़ल हुसैन आगा पैगाम दी उफो के मजमेता आगा अफा की पैगाम दी शान सरावीर कवाम स्तर की वगड़वा
आगा कबा सगद पारा कुर्बाने वीर कलेश्वरी आगा रपोत गद पारा कुर्बाने वीर कलेश्वरी हुसैन यो नवे पैगाम वीर करो आगा पैगाम दो हुसैन सो दो हुसैन पैगाम दारे कसा टोल दुनिया ना खालिक काबे तरची ए काबे तवाब तरची हज तरची अमो वाहिद ये कि यो हुसैन दे सगा हज उम्रे बांधी बदलई ओबियादा शऊर मुतरकई सो कुरान आयत वली यतवफू बिल बैतिल अतीक ए हाल को तो से आजाद काबे तवाफ कोई हुसैन वखयला से कचरी तो से काबे तवाफ कोई ए तो से हकीम यजीद भी तो से अरफात क्या हुई ए तो से हकीम यजीद भी तो से सपा मरवे के साया कोई ए तो से हकीम यजीद भी नबिया ए तो से तवाब ए तो से अलमंजुना ए तो से रोशे ए तो से जुकतुना ए तो से गुनाहाने परवरदिगार आलम ही के वे जुमरे की खरी यानी तन पे जाम एहराम दिल में बुग़्ज़ अली तवज्जो हुई तन पे जाम एहराम दिल में बुग़्ज़ अली तेरे नसीब का चक्कर है ये तो अपने ही हुसैन पैगाम दावेर करो सतो से आगे काबे तवाफ कोई सगा आजाद रे हुसैन आगा वड़ू के वजूद लामहदूद करो नन सिर्फ और सिर्फ दा मजमा न रे सदा हुसैन हुसैन आवाज़ न कही ना दुनिया कंच कंच के अगर जोए की ला इलाहा इल्लल्लाह निश्ता नन से कसम मीडिया बांधे अगर जोए की लबैक लबैक या हुसैन आवाज़ न दी हुसैन सरा ये हर चो नुमाइंदगी वा हुसैन अपरिकीना यो चून वो हस्तलो नन पकरोड़ो पर जंदानी तौहीद अपरिकी के लबैक लबैक या हुसैन आवाज़ुन कई हुसैन वहब वो हस्तलो नन स्तरगी वगरवा यूरोप माशरे था सो हुसैन था अगर चूरा सजदरीज दी हुसैन था चूरा का तस्लीम दी ये वट दानिश्वर दे कार्लाइल आगा इमाम हुसैन पबारी किया द बेस्ट लेसन which we get from the tragedy of Karbala is Hussein and his companions were real believer in God. They illustrated that the number of enemies is not important when it's come to the truth and falsehood. The victory of Hussein despite his minority is wonderful to me. Agar dishon sare ai कार्लाइल यही सो टोलना व्हाट्सअप सो मु करबलो न खलू अगा दादे से करबलो में इंदौन के हुसैन अमली तौर बांधे दावा हयाला से कचेरी कुमजोई के द हको और द बातिल मुकाबिलावी बिया कचेरी तब 72 वेले नए टोले दुनिया बांधी तो हुकूमत कवले शे अगा यही दिशों से आई सो हुसैन अहकाम तादाद सगप बावजूद हुसैन नन पाती हासिल कला दा मौद पारा हैरन कुन खबर अरे दा मौद पारा हैरन कुन खबर अरे सो दूरा काम तादाद की हुसैन नन कामयाब दे नन आरज़ोइना लबैक लबैक या हुसैन आवाज़ न दी दा लामुतनाही कुर्बानी रे दुकैरी मोरिसियाई से ए हुसैन आजादोर ए हुसैन शहादत वाजिना दीवान दे रसीदली दी छा ए जालिम ए जाबिर मक्की बही चकल सार नटी हुए ए दो हुसैन आवाज अंदाव करबला के वल्लाह ला ओतीहिम बियदी एता जलील
वला अफिर्रो मिन फिरार अल अबीद। ए हुसैन आवाज दाओ सो हुसैन खपल सार वीर कवले शी हो हुसैन खपल लास यजीद लास की नशी वीर कवले। हुसैन खपल सार वीर कवले शी हो खपल लास यजीद लास की नशी वीर कवले। अगला मुतनाही पैगाम सोज हम हवा दोष बांधे स्पोर दे ई मुतासिक बिगो की दा इर्तियाश पैदा हो गई धनन सूरा मजमा से जाम शिवी दे दा सिर्फ और सिर्फ अग आवाज बांधे जाम शिवी दे कुम आवाज वो हल मिन नासिर यंसुरना और या दसी चोकस्ताय होई समा हुसैन मदद कोई हुसैन दे नन हम हल मिन नासिर यंसुरना आवाज कई स्तरगी बगड़ा हुई आगा मजलूम मुसलमान नन फलस्तीन की कतलीगी आगा मुसलमान नन कश्मीर की कतलीगी यानी दिल पारा हुसैन हल मिन नासिर यंसुरना आवाज बचात करे रे। हुसैन तनहा इस्लाम बाज करलो हुसैन तनहा कुरान बाज करलो नन मुप करोड़ियों हो सबब डाले सही कि वो प्लेटफॉर्म बांधे नहीं कुम पैगाम समुता हुसैन दो हुआत पैगाम रखड़े रे हुसैन मुता दो सुजात पैगाम रखड़े रे कचेरी अगब बांधी मुँह अमल पेरोशू नस्तर की बगड़वा हुसैन द पारा ए दलील जरूरत निश्ता हुसैन द पारा द बलची जरूरत निश्ता हुसैन पखपरा दलील दे अबर अवरदितों से दीनिक दी मुल्की अफगानिस्तान की वलीदल सकल हुसैन झंडा कुदश वाला खाविता पाता वलगी दला सो हुसैन आला अपा की पैगाम सो टोले दुनिया तेवर करे हो पाता लगेगी सपो जुराओ ना पलकाओ ना बल्कि पकड़ोड़ो परजंदानी तौहीद पचेगी बिया मारा शे लेकिन मक्की कुम शिकस्त सरा मुरबर शिवी वो पखपरा पहुंचीदल हुसैन झंडा पखपरा उछाता का हुसैन द पारा ये दलील जरूरत निश्ता हुसैन आका कुर्बानी वीर का बेखतर कूद पड़ा आतिशे नमरूद में इश्क हुसैन इश्क ता मानो वीर कला चशों सरे वीर कला करबलो चितविलेशी करबलो यानी द बंदगे कमाल करबलो यानी द जिंदगी सलीका करबलो यानी च करबलो यानी द वड़ा अज़गार सलगे करबलो यानी च यानी द कासिम पैमोल शिवितना करबलो यानी च यानी द अल अतश आवाजुना करबलो यानी च यानी हिमो बोंदे हमले करबलो आगा नक्शा लगा जहन की रोवलोई सही तरफता द परोत आगा दरिया मौजूद कई बल तरफता द हुसैन खिलखना अल अतश आवाजुन कई उरो उरो करबलो तक कदमुन केक दोई वेले दालता द मुसलमान तनी खीरी स्तरगी वगड़ा हुई द छूगरी से द करबलो आगा गुलिस्तान रंगीन करे रे रोशनी करे द कुमी हस्तेरी रोशनी लगी करबलो तवरो उरो कदमुन केक दोई द पौनी पौनी स करबलो जमकी नीखी दे दाई चौथा नारे मलुमेगी दे दसी सदा दे कासिम जॉन तनारे द जल्फी गाड़ी वाड़ी दी दो छूक दे मलुमेगी दे दसी से हुसैन आगा मेरा ना इस भाई अखबार दे द खिमी छोड़ी सनूर तजली तन रवानी दी मलुमेगी दे दसी सदा आगा खिमी दी स जहरा खपली लौसर गंडली दी वो भी अलग स्तर की वगड़ा हुई यो आगा अजीम शख्सियत नौस्ते तुरी बोंदी सारी अखेरे ठोल बदान दग जख्मी जख्मी दे ठोल बदाने विना बईगी लालू जवाहिर बोंदी मतमियान हुसैन दस गरे वे कड़े ना बली कड़े था बली कड़े ना बली कड़े था सकले करबलोस मकी तरोशी करबलोस मकी की दा इर्तियाश पैदा की होरे खेमे न रहू तला
سکلے خیمین روتلا ورور حسین ولیدلو غریبانی حالات کی ولیدلو غاگی وربوندی وکو مو زہرا زویا حسینا مو قدر من ورور حسینا نن خدا ظالمانو تا لگ پل تکاتا وخیا لگی زہرا شودو تکاتو توخیا حسین پوچی دو حسین زلجنانی سپورش بلو کلا حسین حملہ وکرلا متمیان حسین آغا ظالمان چوک ایو طرف تروان دی اور چوک بل طرف تروان دی چوک وسانو نلویگی چونی وسان الویگی ہر طرف پنا وزن دی ہر طرف پنا وزن کیگی الامان یا ابا عبداللہ ہر طرف پنا دا وزن دی متمیان حسین یور حتب طرف پنا غا کیگی یا ایتها النفس المطمئنہ ارجی الى ربک راضیتا مرضیہ حسین کا چرتر ازوی وشزر ازویا حسین کشو حسین دے کربلاز مکخ کلی کرلا حسین سجدہ کرلا حسین الپوز انداو رزن بقضائک حسین کربلا زمکہ خکلی کرلا متمیان حسین نن حسین کربلا کے تنہا نرے نن حتوسی رجا مشیبی ہوئی حسین تا ملائکیہ رغلی دی حسین تا انبیاء رغلی دی حسین تنن مرسلینہ رغلی دی حسین تنن ارمن الزہرائے رغلی دے حسین تنن مولاریہ رغلی دے حسین تا رسول اللہ رغلی دے متمیان حسین یوری ظالم حکم اکرلو اویدسی چوکشتائی ہوئی سوش حسین آغا مرغلل معراج تورسوی اللہ اکبر اویدسی چوکشتائی ہوئی سوی حسین مرغلل معراج تورسوی یہی حلی وڑاندش والو سکل روغللو اغ جوار گودال تسترگی وغڑ والے حسین دا پروردگار سر مناجات گئی حسین دا مناجات گئی جرعات نو اکرلو وپاش والو سنون روغللو غسترگی وغڑ والے جرعات نو اکرلو سو حسین مرغلل جدا کی یوار شمر ملعون روغللو متمیان حسین جوار گودال تا حسین غاش غلات گرے یوار متمیان حسین اے حسین سے نادر انداش والا کلا حسین سترگی وغڑ والی او بیائی تلی زینب یا بوندی خپلدوان خور والی دلا متمیان حسین انبیاء دسترگی گڑائی اوسیاء دسترگی گڑائی متمیان حسین یو وردتی روح لالو انبیاء لال اوسیاء لال رسول اللہ بھی آئی مولا اتپیگا کربلو جزاک اللہ یو وقت بیا دسی آروغللو متمیان حسین کربلا کے یو دسی وقت آروغللو سکل مولا علی سترگی گڑوالی غاگی وکو حسن جان ازویا وشت پیگی کربلا پیگی یو دسی وقت آروغللو یو دسی وقت روغللو چه حسن جان گرانی مور تاولا موقع درمانی موری وش زنور ظلم بردوش نشن کولی ایواری متمیان حسین ظلم کلاغ گلدستا جدا کولا ظالمنا چوپختنا وکرلا چخدنا والدال ویلنا نور سمنا والدال ایو آواز کی دلو مغرب ازوی حسینا وما مظلوم ازوی حسینا ایو علی کربلا کی تور گردن اورتا ظالمان و خیمون حملہ وکرلا کلا ظالمان و خیمون حملہ وکرلا حسین آغا والا لور اوتلا متمیان حسین زکرانو پارا ایواری لمانی پسی والو والو گلونا ایو ظالم مخش والو وی وقتر بی بی گلونا ملکی ویتے اینا ظالمہ موت اینا جاپ لیا روا خیا ایو پر یاد وقت